हमारी कोशिश है कि दूर दराज इलाके में वहाँ पर भी हर डिस्ट्रिक्ट में हम अपने डायलिसिस सेंटर का कायम करें। पेन किलर प्लस ब्लड प्रेशर, अच्छा, तो वो करा मैं, जिसकी वजह से जो है ना साइड इफेक्ट में मेरे किडनीज फेलियर हो। ये अमले वाले डॉक्टर वकार साहब ये सब बहुत अच्छे और नेक लोग हैं, इंतहाई नेक लोग हैं। अल्लाह इनको इनका अजर दे इस चीज़ का, जो लोगों पे ये रहम कर रहे हैं, अल्लाह इन पे रहम। अब रोजगार कैसे चल रहा है? बस अल्लाह ताला चला रहा है, कंपनी तावन कर रही है थोड़ा बहुत। हमने 3 डायलिसिस मशीनों से आगाज़ किया, आज 110 डायलिसिस मशीनें हैं, उस मालिक के करम से है। एक मरीज महीने में कितनी बार डायलिसिस के प्रोसेस से गुजरता है? के लिए जो अताई डॉक्टर्स हैं उनके पास ना जाएं। एमरजेंसी की सूरत में ये यहाँ पर गर्दन में नाल डलती है, जो कि बड़ी तकलीफ दे होती है। डिजिटल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ इमरान अली खान। ये डायलिसिस मशीन है। ये डायलिसिस मशीन जब चलती है तो मरीज को जिंदगी की एक नई उम्मीद मिलती है। ये 200 से ज्यादा मरीज जो है वो फ्री डायलिसिस करवा रहे हैं। उल्फत रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। माशाल्लाह रहमान फाउंडेशन के ज़ेरे साया 200 से ज्यादा मरीजों के रोज फ्री डायलिसिस हो रही है। ये कब से स्टार्ट हुआ काम, ये कारवां कब चला? जी बहुत शुक्रिया। ये तकरीबन 2004 में हमने रहमान फाउंडेशन की बुनियाद रखी थी और 3 डायलिसिस मशीनों से हमने आगाज़ किया था। जो पहली 3 मशीनें वो हमने खुद, जो अल्लाह ने हमें तौफीक दी थी, मेरे साथी डॉक्टर वकार नियाज़ और हमने मिलकर लगाई। और जब अल्लाह ताला अपने बंदों की नेकी को कबूल करता है तो अल्लाह ताला उसमें वुसअत फरमा देते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 21 साल के अरसे में हमारे पास तकरीबन 110 डायलिसिस मशीनें हैं और पाकिस्तान के 11 शहरों में रोज़ाना तकरीबन कुछ 225 लोगों के मुस्तहकीन के मुफ्त डायलिसिस होते हैं। ठीक है। 110 मशीनें एक ही प्लेस पर मौजूद है या मुख्तलिफ इलाकों में है? ये मुख्तलिफ इलाकों में, या लाहौर हमारा हेड ऑफिस है, यहाँ माल्टन जहाँ पर आप खड़े हैं, यहाँ 12 डायलिसिस मशीनें लगी हुई हैं और यहाँ तकरीबन 24 लोगों के रोज़ाना फ्री डायलिसिस होते हैं जो मुस्तहकीन हैं। इसी तरह फैसलाबाद है, झेलम है, सराय आलमगीर है और सियालकोट, गामो की, और इसके अलावा जो इस्लामाबाद में और कराची में हमारी डायलिसिस मशीनें लगी हुई हैं। और हमारी कोशिश है कि दूर दराज इलाके में वहाँ पर भी हर डिस्ट्रिक्ट में हम अपने डायलिसिस सेंटर का कायम करें, क्योंकि जो डायलिसिस पर मरीज़ होते हैं ये दूर दराज का सफ़र नहीं कर सकते। इसलिए हमारी कोशिश है कि इनको जो है जितना पॉसिबल हो सके उनके डोर स्टेप पर ये सहूलत दी जाए। लेकिन इसके साथ साथ हम अवेयरनेस कैंपेन भी भरपूर तरीके से हम चला रहे हैं और वो हमारा जो बेस्ट नेशनल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का प्लेटफॉर्म है उससे इस मुहिम को मज़ीद तेज़ कर रहे हैं, ताकि लोग जो है वो क्रॉनिक डिजीज़ हैं उससे बच सकें। मुहिब वतन पाकिस्तानी उल्फत रसूल जोया साहब, आपको ये ख्याल कब आया कि हमें इंसानी जानें बचाने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए? देखिए मेरे प्यारे भाई, जो इंसानी जानों को बचाने का जो अमल है, मेरा ख्याल में ये अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चूँकि उसकी ये ख़ास मखलूक है, अशरफुल मखलूक से अल्लाह ने इसको इंसानों को जो लक़ब दिया है, तो उनको सेव करना, उनकी दिलजोई करना, उनके ज़ख्मों पर मरहम रखना, ये अल्लाह को सबसे बड़ा पसंद है। जो जान है, जो ज़िंदगी है, वो अल्लाह के इख्तियार में है, लेकिन उनकी केयर करना, उनकी तीमारदारी करना या उनके इलाज में मुआवनत करना, मैं समझता हूँ कि ये अज़ीम तरीन जो है ये इबादत है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने हमें ये इबादत करने की तौफीक अता फरमाई है। और हमने 3 डायलिसिस मशीनों से आगाज़ किया, आज 110 डायलिसिस मशीनें हैं, उस मालिक के करम से है। तो हुकूमत पाकिस्तान के पास भी इतनी ही मशीनें हैं? जी, हमारे सर्वे के मुताबिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास तो हज़ारों मशीनें हैं, मुख्तलिफ जो उनके हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर जो मरीज़ों का इलाज कर रहे हैं उनकी तो ड्यूटी में शामिल है। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बाद अगर कोई अदारा इतने शहरों में मुनज़्ज़म तरीके से जो है मुस्तकिल लोगों के फ्री डायलिसिस कर रहा है तो वो रहमान फाउंडेशन यानी कि बहुत बड़ा सेटअप है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मशीन के हवाले से थोड़ी सी बात मैं आपके साथ करना चाहूँगा। ये डायलिसिस मशीन 110 हैं आपके पास, उसकी कॉस्ट कितनी है एक मशीन की? जी, इस वक्त जो न्यू मशीन आ रही है वो टोरे की या फ्यूजीनियस की, वो कोई तकरीबन 32 से 35 लाख में इस वक्त हमें पड़ रही है। ठीक है, तो ये तकरीबन 8 से 10 साल मशीन चल जाती है
تو اس لیے ہمارے پاس جو ڈونر آتے ہیں تو وہ اپنے ماں باپ کے اصال ثواب کے لیے یا جو اللہ انہیں توفیق دیتا ہے تو ہمیں کوئی مشین ڈونیٹ کرتا ہے ہم اسی کے ہاتھوں سے افتتاح کرواتے ہیں. زبردست. تو اسی طریقے سے یہ جو معاشرے کے بہترین لوگ ہیں جو مخیر لوگ ہیں ان کے تعاون سے یہ کاروان چل رہا ہے اور دن بدن اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ایک مریض مہینے میں کتنی بار ڈائلسس کے پروسیس سے گزرتا ہے؟ ایک مریض جو ہے وہ نارملی 2 ڈائلسس ایک ویک میں مسٹ ہیں, مہینے میں 8 ڈائلسس, اور بعض جو پیشنٹ جن کی حالت زیادہ خراب ہوتی ہے تو وہ 9 سے 10 ڈائلسس پر بھی چلے جاتے ہیں. اور یہ ڈائلسس اس لیے مسٹ ہیں کہ جب ان کا کریٹینائن یوریا بڑھتا ہے, سانس پھولتا ہے اور وہ بالکل جو ہے وہ گھبراہٹ کی کیفیت ہوتی ہے تو وہ پھر ڈائلسس ہی ایک ویز ذریعہ ہے جس سے ان کا بلڈ میں کریٹینائن اور یوریا جو ہے اس کو نکالا جاتا ہے. اگر ایک مریض مہینے میں 8 سے 9 بار ڈائلسس کرواتا ہے تو اس پر ٹوٹل کتنی کاسٹ آتی ہے؟ جو اس مارکیٹ میں اس وقت جو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ ڈائلسس کر رہے ہیں وہ 6,000 سے لے کر 16,000 تک ایک بار. جی, ایک ڈائلسس کی جو کاسٹ ہے وہ 6,000 سے 16,000 ہے. اسلام آباد میں تو 18-20,000 تک جا رہا ہے یہ, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو افورڈڈ فیملی ہے وہ بھی چند ماہ کے بعد وہ برداشت نہیں کر سکتی, اور ایک غریب انسان جس کی اتنی اجرت ہی نہیں ہے یا اتنے اس کے پاس وسائل ہی نہیں ہے اس کے لیے یہ ناممکن ہے, اور اس کو پھر موت کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں آتا. تو ایسے لوگوں کی مدد کرنا, ایسے لوگوں کو بیک اپ دینا, ایسے لوگوں کی دعائیں لینا میں سمجھتا ہوں بہت بڑی بلیسنگ ہے. رحمان فاؤنڈیشن کے زیر سایہ ڈائلسس جو ایک پورا سسٹم چل رہا ہے یہ ٹوٹلی فری ہے؟ جی الحمدللہ ٹوٹلی فری ہے. ہمارے تقریباً 99% جو مریض جو ہے وہ مستحقین میں آتے ہیں. صرف 1% ایسے لوگ ہیں کہ جن پر زکوٰۃ صدقہ نہیں لگتا, ان کو بھی ہم جو ڈائلسس کٹ ہے وہ جو 1,000 یا 1,200 کی آتی ہے اس حد تک ان کے ایکسپینس. وہ کون لوگ ہیں جن کو زکوٰۃ صدقہ نہیں لگتا؟ یہ ہمارے جو سید فیملی سے تعلق رکھتے ہیں یا جو سمجھتے ہیں کہ ابھی ہم برداشت کر سکتے ہیں تو ابھی ہمیں سکت ہے تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے, لیکن ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اگلے 2, 4, 6 مہینے بعد یہ بھی اسی لسٹ میں آنے ہیں, اس لیے ہم ان کو پرائرٹی دیتے ہیں کہ یہ سفید پوش ہیں, یہ خوددار ہیں, ان کو ہم نے ایک دن کے لیے بھی گیپ نہیں ڈالا. لوگ بھی مطمئن ہیں آپ کے کام سے؟ جی یقیناً. اس وقت ہمارے جو ہمارا یہ نیگیٹو جو ہمارا یہ وارڈ ہے جو ہیپیٹائٹس بی اور سی جن کو نہیں ہے یہ وارڈ ہے, اور مختلف وارڈز ہیں. مختلف وارڈز ہیں. کون کون سی کیٹیگری کے وارڈز ہیں؟ ہم نے جو ہیپیٹائٹس بی اور سی جن کو گردہ فیلئر کے ساتھ یہ بھی ہے تو ان کے لیے ہم نے علیحدہ وارڈ اسٹیبلش کیا ہوا ہے تاکہ وہ دوسرے جو نارمل پیشنٹ ہیں ان پر کسی قسم کا افیکٹ نہ ہو. چلیں وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ ہم نیگیٹو وارڈ میں ہیں اس وقت, اور اس وقت یہ پیشنٹ آپ کے سامنے لگے ہوئے ہیں, آپ ان سے بات بھی کر لیتے ہیں. السلام علیکم ماں جی, کیا حال ہے آپ؟ اسلام ٹھیک, کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ بہتر بہت. کب سے ڈائلسس ہو رہے ہیں آپ کے؟ میرے 1 سال سے ہو رہے ہیں. 1 سال سے ہو رہے ہیں. یہیں سے کروا رہے ہیں؟ جی ادھر سے کروا رہے ہیں. مطمئن ہیں آپ؟ بہت مطمئن ہے, بہت. میں بتا رہی ہوں, پہلے بھی بات کر رہی ہوں کہ ادھر کا عملہ اتنا نیک اور رحم دل ہے اور اتنا کوپریٹیو ہے کہ مثلا مریضوں کے ساتھ بہت اچھا ان کا تعاون ہے اور سلوک مثلا بہت پیار سے کرتے ہیں سب کچھ. ادھر میں پتوں کی سے آتی ہوں, اتنی دور سے آتی ہوں, ویک میں 2 مرتبہ. ویک میں 2 مرتبہ؟ جی ہفتے میں 2 مرتبہ. تو مثلا اسی لیے آتی ہوں کہ ادھر بہت اچھی کیئر بھی ہے, سب کچھ ہے ادھر, کوئی پریشانی نہیں ادھر, بالکل بھی کوئی ایسے جیسے گھر میں اپنے گھر میں اپنوں کے ساتھ. یہ سارا یہ عملے والے ڈاکٹر وقار صاحب یہ سب بہت اچھے اور نیک لوگ ہیں, انتہائی نیک لوگ ہیں. اللہ ان کا اجر دے اس چیز کا, جو لوگوں پہ یہ رحم کر رہے ہیں, اللہ ان پہ رحم کرے. آپ تو دعائیں بھی کما رہے ہیں. آپ کو صحت دے اور آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے. آپ کی دعاؤں کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے رہا ہے, اور جو لوگ ہمارے ساتھ اس میں تعاون کر رہے ہیں ان کے لیے بھی دعا فرمائیں. اور ہم تو دن رات اس کام کے لیے وقف ہے, اور ہماری اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمت دے. آپ نے دعا فرمانی. جی ماں جی. میرا اللہ ان کو دنیا میں بھی اجر دے گا اور آخرت میں بھی. آمین آمین. جی بالکل, جو اچھا کام کر رہے ہیں, انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں, جو انسانی زندگی کے لیے کام کر رہے ہیں, تو اس کو تو اللہ اجر دے گا.
तो भाई साहब भी बैठे हैं। जी जनाब, क्या हाल है? कितनी बार डायलिसिस होते हैं हफ्ते में आपके? 2 बार। 2 बार होते हैं। मुतमईन है आप इधर? ठीक हो रहा है काम? स्टाफ ठीक है? बहुत अच्छे क्या पैगाम देंगे आवाम के लिए? अच्छे डायलिसिस करते हैं। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। क्या आपके डायलिसिस फ्री हो रहे हैं? हाँ जी, फ्री हो रहे हैं। नहीं, 4.5 साल तक फ्री हो रहे हैं। 4.5 साल से करवा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? फैसल से फैसल भाई, कब से हो रहे हैं डायलिसिस? कंटिन्यूस तकरीबन 7 से 8 माह से मैं रेगुलर करवा रहा हूँ, हफ्ते में 2 दफ़ा। क्या हुआ था आपको? क्यों गुर्दों का मसला हुआ? पेन किलर प्लस ब्लड प्रेशर, अच्छा, तो वो करा मैं, जिसकी वजह से जो है ना साइड इफेक्ट में मेरे किडनीज फेलियर हो गए। साइड इफेक्ट हो गया हाँ, मेडिसिन का? मेडिसिन का। डॉक्टर साहब, एक्स्ट्रा मेडिसिन खाना, उसके साइड इफेक्ट्स भी हो जाते हैं? जी यकीनन, जो बगैर डॉक्टर की तशखीस के या नुस्खे के खुद से हम मेडिकेशन करते हैं उसमें बहुत रिस्क होता है, और बाज़ जगह पर डॉक्टर भी जो है वो बड़ी हैवी डोज लिख देते हैं। तो यकीनन जो हैवी एंटीबायोटिक्स है उनसे इस्तेमाल करना चाहिए, उनके किडनी पर डायरेक्ट। कितनी एज है आप? मेरी 38 साल। 38 साल की उम्र में गुर्दों का मर्ज हो गया है, तो क्या पैगाम देंगे नौजवानों को कि वो क्या एहतियात करें? अगर कोई ब्लड प्रेशर वगैरह का मसला होता है तो हैवी डोज ना खाएं। इसके लिए एहतियात बहुत ज़रूरी है, और सबसे बढ़कर ये कि आप हर सेहतमंद शख्स को अपने लिए ना अच्छी ऑब्जर्वेशन रखनी चाहिए, और उसे क्या डॉक्टर से पूछे बगैर कोई मेडिसिन नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए। आपका ये सारा प्रोसेस कितने टाइम से हो रहा है? मुझे तकरीबन 7 से 8 माह से मैं लगातार करवा रहा हूँ। अल्लाह आपको सेहत। आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? ठीक है, शुक्र अल्लाह का। क्या नाम है? राना काशिफ। राना काशिफ भाई, क्या हो गया? माशाल्लाह जवान है आप तो। मैंने बस दवाई मेडिसिन खाई थी, कौन सी? एलर्जी की। अच्छा, डॉक्टर है हमारे उधर। एलर्जी की मेडिसिन खाने से गुर्दे फेल हो गए? हाँ जी, वो दवाई बहुत तेज थी, वो ड्राफ्ट कर गई दिल के ऊपर। इसके दिल की हार्ट बीट 220 हो गई, वो गुर्दों पे पड़ गई, तो उसकी वजह से गुर्दों का मर्ज ना। तो रहमान फाउंडेशन में आपके डायलिसिस हो रही है? हाँ जी, कितने टाइम से हो रही है? 1.5 साल से हो रहे हैं मेरे। 1.5 साल से जी, तो कितनी बार होते हैं हफ्ते में? 2 बार होते हैं। 2 बार होते हैं। हाँ जी। तो वो जो दवाई वगैरह आपने खाई थी, वो डॉक्टर पे कोई कार्रवाई वगैरह भी करवाई है फिर? नहीं, वो अपनी तरफ से देता था, ड्रिपें लगाता था और अपनी तरफ से दवाइयाँ देता वो था। डॉक्टर भी था कि नहीं? डॉक्टर था, अच्छा भला डॉक्टर है, बस बिजनेस किया हुआ है वहाँ। डॉक्टर तो ठीक था, लेकिन मैंने उसे रिपोर्टें भी दिखाई हैं अपनी, लेकिन उसने कोई ऐसा मेरे साथ कोई बात नहीं की। मैं खाता रहा, तो वो गुर्दों पे पड़ गया सारा। कितनी उम्र है आप? 38 साल है। शादीशुदा हैं? जी, 2 बच्चे भी हैं? 2 बेटियां माशाल्लाह। तो अब रोजगार कैसे चल रहा है आपका? बस अल्लाह ताला चला रहा है, कंपनी तावन कर रही है थोड़ा बहुत, तो उसके साथ निज़ाम चल रहा है बस। कौन सी कंपनी? लाहौर सेंटर है वहाँ जॉब करते थे आप? जी, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में है लाहौर सेंटर। अभी भी कर रहे हैं? ऑन ड्यूटी हूँ, यानी घर ही बैठा रहता हूँ, काम तो कर नहीं सकता ना, तो घर ही बैठा रहता हूँ, तो वो बस पे दे देते हैं। उनकी मेहरबानी। उनकी मेहरबानी। चलें जी, अल्लाह ताला उनको भी अजर दे। जो है साहब, एक चीज जो है साहब, हाँ जी, शुक्र अल्लाह पाक का, सब नहीं सब ठीक है। आमीन, आमीन। जो है साहब, आप अपने तौर पे जो कर रहे हैं, इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं, लेकिन इन भाई साहब की जो कहानी है वो बड़ी अजीब है। हर गली मोहल्ले में ऐसे डॉक्टर्स बैठे हैं, अताई डॉक्टर्स, जिनकी वजह से लोगों की जिंदगियां खतरे में आ जाती हैं। ये बहुत बड़ा अलमिया है। एक तो अताई डॉक्टर्स ने जो है वो हमारे माशरे में जो अनर्थ मचाया हुआ है, और जो गरीब लोग हैं जो ज़्यादा फीस नहीं अफोर्ड कर सकते, वो उनका टारगेट बनते हैं। तो इसलिए मैं आज आपके कैमरे की वसातत से सभी दोस्तों को बताना चाहता हूँ कि खुदा के लिए जो अताई डॉक्टर्स हैं उनके पास ना जाएं, और ख़ासकर जो एलोपैथी मेडिसिन है उसको वो बग़ैर तशख़ीस के और बग़ैर तहकीक के उसको इस्तेमाल न करें। अब हम दूसरे वार्ड में आ चुके हैं। सर, ये कौन सी कैटेगरी का वार्ड है? पहली बात तो ये है कि ये जहाँ पर हम खड़े हैं
یہ جو اس وقت لیفٹ میں 3 مشینیں لگی ہوئی ہیں، یہ وہ پلیس ہے جہاں ہم نے 2004 سے آغاز کیا تھا، اس لیے یہ وہ ہمارے جگہ جہاں سے آغاز ہوا. آغاز کیا تھا. یہ ہمارے لیے بڑی یادگار جگہ ہے. مشینیں تو چینج ہو چکی ہیں، لیکن جب بھی میں اس روم میں آتا ہوں تو مجھے اس کے آغاز کی جو ہے یاد آتی ہے. تو اس کو ہم نے یہ 3 مشینیں جو یہ ہیں، ان کو ہم ہیپیٹائٹس سی پر جو ہے مریض ان کے لیے مختص کیا ہوا ہے، تاکہ کسی قسم کا کوئی وائرس جو ہے وہ نارمل پیشنٹ تک نہ پہنچے. تو یہ ان کے لیے مخصوص ہیں. اور اسی طرح سامنے یہ جو 2 ڈائلسس مشینیں ہیں، یہ ہیپیٹائٹس بی کے جو پیشنٹ ہیں، وہ ڈائلسس کے بھی یہ پیشنٹ ہیں اور ہیپیٹائٹس بی کے بھی ہیں، ان کے لیے یہ مخصوص ہے. یہ وارڈ ہمارا جو ہیپیٹائٹس بی اور سی اور جو کڈنی پیشنٹ ہیں ان کے ڈائلسس کے لیے ہے. ماں جی کیا ہوا، کیوں ڈائلسس ہوتے ہیں؟ میرا 6 مہینے ہو گئے. کیا ہوا تھا؟ جی نمونیا ہو گیا تھا مجھے. نمونیا ہونے سے کڈنیاں فیل ہو گئی. ہاں جی. تو ٹھیک چل رہا ہے آپ کا ٹریٹمنٹ؟ ہاں جی. فری ہو رہا ہے؟ ہاں جی. صحیح. مطمئن ہیں آپ؟ ہاں جی. زبردست ہو گیا. ماشاء اللہ بڑے پیمانے پر انسانیت کی خدمت یہاں پر کی جا رہی ہے، اور رفعت رسول جویا صاحب اور ان کی ٹیم جو کہ خاموش ہیروز ہیں، جو خاموشی سے اپنا کام کر رہے ہیں اور قومی ہیروز ہیں، ان کو ہمارا سلوٹ بھی ہے کہ یہ انسانیت کے لیے، زندگیوں کو ایک نئی امید دینے کے لیے ہمیشہ کام کر رہے ہیں. السلام علیکم ماں جی، کیا حال ہیں؟ شکر اللہ کا. کیا ہو گیا؟ کچھ بھی نہیں، بس ڈائلسس ہوتے ہیں. تو کڈنی کو کیا مسئلہ ہوا تھا؟ میرا بی پی ہائی ہوتا تھا. بی پی ہائی ہونے کی وجہ ہاں سے؟ جی. اور میں 11-12 سال سے کروا رہی ہوں ڈائلسس. کتنا رہتا تھا بی پی آپ کا؟ کبھی 200 سے بھی اوپر چلا جاتا ہے. کیوں، کس وجہ سے ہوتا تھا بی پی ہائی؟ پتا نہیں، یہ نہیں پتا. ہمارے نا اصل میں دشمنی تھی گاؤں میں، تو ہمارے 3 قتل ایک ہی دن ہو گئے تھے. اسی وجہ سے اس کے بعد پھر میرا بی پی جو تھا نارمل نہیں رہا، ہائی ہوتا رہا. لڑائی جھگڑے کی وجہ سے، ہاں جی، ہاں جی. مسائل کی وجہ سے؟ ہاں جی. ہاں جی. تو ادھر علاج ٹھیک ہو رہا ہے؟ مطمئن ہے؟ سٹاف ٹھیک ہے؟ جی جی بہت اچھے. کوآپریٹو ہے یا ڈنڈی مارتے ہیں؟ نہیں نہیں، بہت اچھے ہیں یہ لوگ. اچھے لوگ. ہاں جی بہت اچھے، بہت کیئر کرتے ہیں. جی اللہ آپ کو صحت دے. آمین. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور توفیق دے آپ لوگوں کی خدمت کرنے کی، یا آپ کی دعاؤں کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا. ڈائلسس کب سے ہو رہے ہیں؟ کیا ہوا تھا؟ 1.5 سال ہو گیا. 1.5 سال ہو گئے. ہوا کیا تھا آپ کو؟ مجھے شوگر کا مسئلہ تھا. شوگر کا مسئلہ تھا. شوگر اور بلڈ پریشر کی وجہ سے، اس کی وجہ سے پرابلم ہو گئی. ٹھیک ہے. تو کب سے ہو رہے ہیں آپ کے؟ 1.5 سال ہو گیا. ٹھیک ہے. تو ہفتے میں کتنی بار ہوتے ہیں آپ؟ ہفتے میں 2 دفعہ ہوتا. 2 دفعہ. کہاں سے آتے ہیں آپ؟ میں مغل پور سے آتا ہوں. مغل پور سے آتے ہیں. تو ادھر سٹاف ٹھیک ہے، فری ہو رہے ہیں ڈائلسس؟ سارے بہت اچھے لوگ. ٹھیک ہے. بلکہ کوآپریٹو ہے، دھیان رکھتے ہیں ہمارا. ٹھیک ہے. تو ابھی آپ کا کمپلیٹ ہو گیا؟ جی ابھی کمپلیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. تو یہ فرسورا لگا ہوا ایک ہی جگہ لگا رہتا ہے یا چینج ہوتا رہتا نہیں، فجولا تو ادھر بازو میں لگا ہوا ہوتا ہے، اسی کے اوپر بار بار سی لگتی ہے. ہے؟ تو سر اس کی لائف کتنی ہوتی ہے، کتنی دیر کے لیے لگا رہتے ہیں اور چینج کتنی؟ اگر اس کی احتیاط کی جائے تو یہ سالوں سال چلتا ہے. اگر بے احتیاطی کی جائے تو کسی وقت بھی خراب ہو سکتا ہے. تو یہ جو پیشنٹ جن کا کرٹین اور یوریا بڑھتا ہے، ان کو ہم ایڈوائز کرتے ہیں کہ وہ فوری اپنا فضولہ نہ لیں، ورنہ ایمرجنسی کی صورت میں یہ یہاں پر گردن میں نال ڈلتی ہے، جو کہ بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے. تو اس لیے یہ صحیح جو سورس ہے، یہ جو بازو پر فضولہ ہے، وہ صحیح ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی مشین لگی ہوئی ہے، یہ مشین کس طریقے سے کام کرتی ہے، ورکنگ کیا کرتی ہے یہ؟ اصل اس میں ایسا ہے کہ جب گردے فیل ہو جاتے ہیں تو جسم میں کریٹینن اور یوریا کی تعداد بڑھ جاتی ہے، اور جو گردے کام کر رہے ہوتے ہیں وہ کام ہم مشین سے لے رہے ہیں. اور یہ مشین میں ادھر فلٹر ہوتا ہے، یہاں پر پورا سسٹم اس کے ساتھ لگا ہوتا ہے، اور اس کی نل جو ہے، یہ جو فجولہ ہے جب یہ ہم دیکھ رہے تھے، اس کے ساتھ وہ لگی ہوتی ہیں، اور وہ ریگولر جو ہے بلڈ وہ سرکل کر رہا ہوتا ہے کہ وہ بلڈ صاف ہو کر فلٹر سے وہ باڈی میں بھی جا رہا ہوتا ہے، اور باڈی میں سے ادھر مشین پہ بھی آ جاتا ہے. یہ 3.5-4 گھنٹے کا پروسیجر ہے، اور اس پروسیجر کے درمیان جتنا بھی جو فاسد مادے ہیں، جو کریٹین اور یوریا، وہ تقریباً وہ صاف ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اگلے 3 سے 4 دن جو ہے پیشنٹ کے وہ نارمل گزارتا ہے، اور 3 دن بعد پھر اسے ڈائلسس کروانا پڑتا ہے، کیونکہ کڈنی تو کام نہیں کر رہے، تو وہ فاسد مادے پھر جمع ہو جاتے ہیں اور پھر مشین کے ذریعے ہونے لگتے ہیں. دیٹ از اللہ. آخر میں
क्या पैगाम देना चाहेंगे? किसी को ब्लड प्रेशर की वजह से ये मामला हुआ, किसी ने एक्स्ट्रा डोज खा ली, किसी ने पेन किलर खा ली, आखिर में पैगाम क्या देना चाहते हैं ताकि इस बीमारी पर कंट्रोल पाया जा सके? जी, मैं अपनी बहनों और भाइयों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि खुदा के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करें। जो हम रोज़मर्रा खुराक खाते हैं उसको भी धोकर साफ़ सुथरा, उस पर जो स्प्रे होता है, केमिकल्स होते हैं, उनको अच्छी तरह साफ़ करके बॉयल करके आप इस्तेमाल करें, पानी को बॉयल करके इस्तेमाल करें। और ऐसी मेडिकेशन जो है वो जो खुद से आप सेलेक्ट करते हैं उससे इज्तनाब करें। जो हैवी मेडिसिन है, एंटीबायोटिक्स हैं, उनसे इज्तनाब करें। और ऐसे जो डॉक्टर हैं, जो अताई हैं, उनके पास ना जाएं। और ख़ासकर जो अगर डॉक्टर को आपको हैवी डोज जो एंटीबायोटिक हैवी तजवीज़ करता है तो उससे भी अवॉइड करें। तो मैं समझता हूँ कि 90% हमारे इख्तियार में है कि हम चीज़ों को, अपने खाने पीने की चीज़ों को, अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखें और उसमें एहतियात करें तो हम इन क्रॉनिक डिजीज़ से बच सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इसके लिए हम पूरी कैंपेन ऑलरेडी रहमान फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से भी चला रहे हैं और अभी बेस्ट मिशन ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से भी हम सेहत दोस्त आगाही का पूरा एक जो है वो नेटवर्क बिछा रहे हैं ताकि हर घर तक, हर इंसान तक ये आगाही पहुंच सके कि उन्होंने अपनी खुराक को और अपने रोज़मर्रा मामलात को कैसे गुजारना है, अपने माहौल को कैसे साफ रखना है और अपनी मदद आप कैसे करनी है। तो मेरी आपसे गुजारिश है, जहाँ पर हुकूमतें अपना किरदार अदा कर रही हैं, जहाँ हम जैसे अदारे अपना किरदार अदा कर रहे हैं, वहाँ पर आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप अपनी सेहत, अपनी खुराक और अपने इबादत को बेहतर करें। बहुत शुक्रिया। उल्फत रसूल जोया साहब उन कौमी हीरोज़ में से एक नुमाया नाम है जिनका दिल दूसरों के लिए धड़कता है, इंसानियत के लिए धड़कता है और ये कोशिश करते रहते हैं। माशाल्लाह आज इस उम्र में भी ये दिन में 16 घंटे काम करते हैं और हमेशा फ्रेश रहते हैं और इनमें पाकिस्तानियत का जज्बा जो है वो कूट कूट कर भरा हुआ है। मौजूदा मुश्किल हालात में भी इनकी जो सोच है वो पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव है। नौजवानों के लिए हमेशा पैगाम देते हैं कि अपने मुल्क में रहते हुए अपने हिस्से की शम्मा जलाएं।